अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शिर्क किसे कहते हैं? शिर्क क्या चीज है? सबसे पहले तो यह है तौहीद, जो जाती तौहीद हुआ करती है, तौहीद बिज़ात जिसको कहा जाता है। उसका मतलब यह है कि वाजिबुल वजूद, यानी अल्लाह तबारक व तआला खुद से मौजूद है, उसको न किसी ने बनाया है, वो खुद से है, हमेशा से है, हमेशा रहे, अजल से है, कायम है, दायम है, हमेशा है, वाजिबुल वजूद है। ये क्या है? तौहीद है। इसकी जिद क्या है? शिर्क। शिर्क फी ज़ात, इसकी जिद शिर्क फी ज़ात, यानी अल्लाह की जात में शरीक ठहराना। जैसा कि मजूसियों का यह अकीदा था कि वो लोग क्या है, अल्लाह ताला को दो मानते थे। ये मानते थे कि एक खैर को पैदा करने वाला है, यानी अच्छी चीजों को, और एक क्या है? बुरे को पैदा करने वाला। खैर को पैदा करने वाले का नाम यज़दान, खैर को पैदा करने वाले का नाम यज़दान, और शर को पैदा करने वाले का नाम अब्राहन है। जैसा कि शरहुल अक़ाइद में फरमाया जाता है, कौन सफा नंबर 94 में, क्या अल इशराक हुवा इस्बातु शरीक फिल उलूहियत बिमाना वाजिबुल वजूद कमा लिल मजूस और बिमाना इस्तिहकाकिल इबादत कमा लि अबादतिल असनाम। मतलब यह है कि अल्लाह की उलूहियत में किसी को शरीक मानना, यानी माबूद होने में, अल्लाह की उलूहियत यानी माबूद होने में किसी को शरीक मानना, यानी उसे वाजिबुल वजूद मानना अल्लाह के अलावा। जैसा कि मजूसियों का अकीदा है, या अल्लाह के सिवा किसी को मुस्तहिक इबादत मानना, जैसा कि बुत परस्तों का अकीदा है, और यह शिर्क है। ये क्या है? शिर्क है। आपने शिर्क को समझा, यानी वाजिबुल वजूद भी किसी को नहीं मान सकते, और अल्लाह की उलूहियत में और मुस्तहिक इबादत भी किसी को नहीं मान सकते। अगर किसी को मान लिया तो ये क्या है? शिर्क है। अब इसके तहत निब्रास में फरमाया जाता है, इसकी तफसीर करते हुए, कि अल्लाह के सिवा किसी को यानी वाजिबुल वजूद मानना ये शिर्क है। जैसा कि मजूसियों का अकीदा था कि वो दो खुदा मानते थे, एक का नाम यज़दान था जो कि खैर को पैदा करना था, और एक का नाम अब्राहम था जो शर को पैदा करना। तो इसी वजह से वो लोग क्या हो गए? गुमराह हो गए। अब अल्लाह ताला ने फरमाया, तो ये तो शिर्क फी ज़ात आपने समझ लिया कि अल्लाह की जात में किसी को शरीक अगर मान रहे हैं तो ये क्या है? बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। वो शख्स क्या हो जाएगा? मुशरिक हो जाएगा, काफिर हो जाएगा। और अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि शिर्क क्या है? सबसे बड़ा गुनाह है। शिर्क क्या है? सबसे बड़ा गुनाह है। जैसा कि सूरह निसा आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युश्रिक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह शिर्क को कभी माफ नहीं करेगा, शिर्क के अलावा जितने भी गुनाह है उसके अलावा क्या कर देगा? माफ कर देगा। अब आपको जब मालूम होना चाहिए ये शिर्क फी ज़ात हुआ, ये आपको मैं समझा रहा हूं, शिर्क फी ज़ात हुआ, यानी अल्लाह की जात में किसी को शरीक नहीं मान सकते। अल्लाह एक है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा, वाजिबुल वजूद है। कोई नबी, वली, उलमा, कोई भी लोग अल्लाह तबारक व तआला के अलावा वाजिबुल वजूद नहीं, कोई भी नहीं। ये तो शिर्क फी ज़ात हुआ। अब आपको बताइए शिर्क फिल उलूहियत। शिर्क फिल उलूहियत यानी इबादत। उलूहियत का मतलब क्या है? इबादत। अल्लाह के सिवा किसी को इबादत का मुस्तहिक समझना यह शिर्क है। अगर कोई शख्स किसी नबी, किसी वली, किसी उलमा को यह समझता है कि इबादत करना है, इसकी मुस्तहिक इबादत समझ रहा है, तो वो शख्स क्या है? मुशरिक है। वो शख्स क्या है? मुशरिक है। अगर कोई भी शख्स किसी दरगाह शरीफ पर जाकर के सजदा कर रहा है इबादत समझकर, तो वो क्या है? मुशरिक है, वो शख्स काफिर है। किसी के बाप को जाकर के सजदा कर रहा है या पीर को सजदा कर रहा है, ये समझ करके हम ये क्या है? मुस्तहिक इबादत है, तो ये क्या है? मुशरिक है। वो दोनों के दोनों क्या है? मुशरिक है। पीर भी मुशरिक, मुरीद भी मुशरिक। पीरो मुरीद हो ही नहीं सकते। जैसा कि अब क्यों ये इबादत, जैसा कि मुशरिकीन क्या करते थे? बुतों का इबादत किया करते थे ना, बुत परस्ती किया करते थे मुशरिकीन लोग। और मुशरिकीन लोग, मुनकिरीन अरब जो थे, मुशरिकीन अरब थे, वो क्या समझते थे? अपने मरने वालों के बाद उनकी मूर्तियां बना ली थी, यानी जो मूर्ति रहती ना, बना ली थी, और उनको अपना माबूद समझते थे। बुतों को क्या करते थे? नजरो नियाज पेश करते थे, उनको सजदा करते थे, उनको अपनी हाजतें मांगते थे। और उनका अकीदा था ये कि अल्लाह के नेक बंदों की रूहानियत उनकी मूर्तियों में क्या आ गई है? घुस गई है, ये मानते थे। और इन लोगों ने अल्लाह की इतनी ज्यादा इबादत की है कि अल्लाह तबारक व तआला के क्या है? अल्लाह को पहुंचाने का ये क्या है? वो इतनी ज्यादा इबादत की है कि इबादत करने की बुनियाद पर ये अल्लाह, जब हम इनके पास इबादत करेंगे, हम इनकी इबादत करेंगे, तो ये अल्लाह तबारक व तआला के पास हमारी इन इबादत को पहुंचाएंगे तो अल्लाह हमसे राजी हो जाए, ये समझते थे।
تو ان کے معبود ہونے کا کیا کرتے تھے؟ اعتراف کرتے ہوئے وہ مشرکین عرب کیا کہتے تھے؟ سورہ زمر آیت نمبر 3 میں ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کی عبادت کیوں نہیں کریں، وہ تو ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں، وہ تو ہمیں کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے قریب کرتے ہیں. ہم عبادت اس لیے ہم ان کی کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے عبادت کے، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ معبود جو ہے قریب کرتے ہیں. اور ایک آیت میں دیکھیے سورہ شورا آیت نمبر 71 میں اپنے معبود کو سمجھتے ہوئے کرتے تھے کیا؟ نعبد اصناما فنظل لها عاکفین. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مشرک قوم نے کہا تھا کہ کیا ہے، ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور ہم انہیں ہمیشہ معبود اختیار کرتے رہیں گے. تو مطلب یہ ہے کہ ہم نے آپ کو تو پہلے بتایا کہ کوئی بھی بندہ اگر اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کر رہا ہے تو وہ کیا ہے؟ مشرک ہے، مشرک ہے، بت پرست ہے، اور وہ جہنمی ہے، وہ اہل اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں. مگر کیا ہے، یہی آیت کریمہ جس کو عبادت، دیکھیے گا عبادت الگ ہے، پکارنا الگ ہے. عبادت الگ چیز ہے، پکارنا الگ چیز ہے. مگر آج کل کیا ہے، وہابی ہو، دیوبندی ہو، وہ لوگ اہل سنت پر ایک بہت بڑی تہمت لگاتے ہیں. کیا تہمت لگاتے ہیں؟ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اہل سنت انبیاء اور اولیاء کے ساتھ وہی معاملہ کرتے ہیں جو مشرکین اپنے بتوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں. دراصل یہ کیا ہے؟ بہت بڑی تہمت ہے. کیا وہ کیا کہتے ہیں کہ مشرکین اپنے بتوں کو مدد کے لیے پکارتے تھے، سنی لوگ رسول کو مدد کے لیے پکارتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ مشرکین بتوں کو مدد کے لیے جب پکارتے تھے تو اللہ نے ان کے پکار کی مذمت کی. کیا مذمت کی؟ اور قرآن میں فرمایا سورہ نساء آیت نمبر 117 میں کیا ہے؟ وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا. کیا فرمایا؟ کہ مشرکین نہیں پکارتے مگر سرکش شیطان کو. وہ وہابی لوگ ہم کو کہتے ہیں، اور اس سے یہ ثابت کرتے ہیں اس آیت سے کہ معلوم ہوا کہ غیر اللہ کو پکارنا شرک ہے، جس کے مرتکب یا رسول اللہ یا غوث پکارنے والے. یہ بہت بڑی کیا ہے؟ اہل سنت پر تہمت ہے. کیسی تہمت ہے؟ ذرا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جہاں پر یہ بھی جان لینا چاہیے کہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اور قرآن میں لفظ دعا کو بعض مقام پر عبادت کے معنی میں اور بعض جگہ ندا یعنی پکارنے کے معنی میں یہ سب چیز پیش کر رہے ہیں نا وہابی دیوبندی لوگ. تو مطلب یہ ہے کہ وہ گمراہ کر رہے ہیں لوگوں کو، کیونکہ اس کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کریم میں جہاں دعا کا معنی عبادت کا ہے، وہاں پر دعا کا معنی کیا ہے؟ پکارنے کے بھی ہے. دعا کا معنی پکارنے کے بھی ہیں. جیسے کہ دیکھیے قرآن کریم میں سورہ محمد آیت نمبر 38 میں ارشاد فرمایا ہا انتم ہؤلاء تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ فمنکم من یبخل منکم من یبخل. ترجمہ کیا؟ ہاں تم ہی وہ لوگ ہو کہ تمہیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے پکارا جاتا ہے تو تم میں سے کچھ لوگ بخیلی کرتے ہیں. تم میں سے کچھ لوگ کیا کرتے ہیں؟ بخیلی کرتے ہیں. تو اب ذرا دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا پکارنا محض عبادت ہے نا. اللہ کو پکارنا کیا ہے؟ یہ عبادت ہے. اللہ کے سوا کسی کو معبود سمجھ کر پکارنا شرک ہے. اللہ کے محبوب بندے کو اللہ کے مدد کا واسطہ اور ذریعہ سمجھ کے پکارنا شرک نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ حقیقی مددگار اللہ کے سوا کوئی نہیں. حقیقی مددگار کیا ہے؟ اللہ ہے. اور اللہ کے جو بندے ہوا کرتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، خواہ نبی ہو، ولی ہو، اولیاء ہو، کوئی بھی ہو، یہ اللہ کی مدد کے واسطے اور ذریعے ہیں. اللہ کے مدد کے واسطے اور ذریعے ہیں. اسے مجازن مددگار کہا جائے گا، حقیقی مددگار نہیں کہا جائے گا. کیوں؟ اگر کوئی شخص کسی بندے کو حقیقی مددگار سمجھ کر پکار رہا ہے تو وہ اہل سنت کا بھی بالاتفاق بالاجماع فتویٰ ہے کہ وہ شخص مشرک ہے. وہ شخص کیا ہے؟ مشرک ہے. اور مشرکین جو بتوں کو معبود سمجھ کر کے پکارتے تھے تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ کیا ہے؟ حقیقی مددگار ہیں. یہ حقیقی مددگار ہیں. جیسا کہ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم نے کہا تھا سورہ ہود آیت نمبر 53 میں کیا؟ یا ہود ما جئتنا ببینۃ وما نحن بتارکی الہتنا عن قولک وما نحن لک بمؤمنین. فرمایا اے ہود ہم تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں لائے اپنے رسول ہونے پر اور ہم اپنے معبودوں، دیکھیے ہم اپنے معبودوں یعنی بتوں کو تمہارے کہنے سے چھوڑنے والے نہیں اور ہم تم کو ماننے والے نہیں. تو مطلب یہ ہے کہ حقیقی مددگار یہ اپنے بت کو سمجھتے تھے، تب تو حضرت ہود کو نہیں مانے.
तो हजरत हूद को नहीं माने। और एक सूरह अंबिया आयत नंबर 62 है, क्या हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बुतों को तोड़ा था तो आपकी कौम ने आपसे पूछा था, क्या पूछा था? अंता फालता हाजा बे आलिहतना या इब्राहिम, क्या तुमने ये काम किया है हमारे माबूदों के साथ? इब्राहिम, हमारे माबूदों के साथ ये काम किया है। तो अब इससे ये पता चला कि जब मुशरिकीन मक्का से कहा जाता था कि अल्लाह के सिवा किसी को माबूद, तुम बुतों को माबूद न समझो, तो वो इनकार करते और कहते थे इन्ना लतारिकु इलाहतुना लशाइरिन मजनून, क्या हम आपके कहने से, एक शायर और पागल के कहने से हम बुतों की इबादत छोड़ दें? ये कहते थे। तो अभी इन आयते करीमा में माज़अल्लाह, ये तो इससे तो ये शायर, जो शायर होता है वो मजनू नहीं होता, और जो मजनू होता है वो शायर नहीं होता। इनके कौल से तो खुद इनकी हरदर्मी। मतलब ये है, बताना मकसद ये कि जो लोग बुतों को हकीकी मददगार समझ करके पुकारते हैं तो वो मुशरिक है, वो शिर्क है, शिर्क फिल उलूहियत है। ये क्या है? शिर्क फिल उलूहियत है। लेकिन क्या है हासिले कलाम क्या हुआ इन तमाम चीजों का कि अल्लाह के जो महबूब बंदों यानी अंबिया और औलिया जो मदद मांगते हैं, जो अहले सुन्नत मदद मांगते हैं और उन्हें बतौर इस्तिगासा यानी बतौर इस्तिगासा पुकारते हैं, उन्हें हकीकी मददगार समझकर नहीं पुकारते। बतौर इस्तिगासा का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनको मदद की ताकत और कुव्वत अता की है, तो अल्लाह की मदद की ताकत और कुव्वत अता करने की बुनियाद पर अब इनके अंदर वो ताकत आ गई है कि ये अल्लाह के अता करदा ताकत से दूसरों को आप मदद की ताकत अता कर सकते हैं। मगर ये आयत करीमा क्या है, ये जो बुतों मुशरिकीन के सिलसिले में जो आयत करीमा नाजिल हुई है ना, ये क्या है, वहाबी देवबंदी लोग अहले सुन्नत पर गढ़ते हैं। हालांकि ये गढ़ना क्या है, किनका तरीका रहा है? ये खारजियों का तरीका रहा है, ये खारजियों का तरीका रहा है। और ये खारजियों के तरीके से क्या है, ये इन लोगों का तरीका खारजियों का रहा है। जैसा कि देखिए हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस मरकूम है बुखारी शरीफ में, बाबो कत्लिल खवारिज में क्या फरमाते हैं कि इन्नहुम तल्लक़ू इला आयातिन नज़लत फिल कुफ़्फ़ार फजअलहू अलल मोमिनीन, यानी खारिज ने कुफ़्फ़ार और मुशरिकीन के बारे में नाजिल होने वाली आयात को लेकर मोमिनों पे डाल दिया। तो यही खारजी की आदत को आज के वहाबी और देवबंदी लेकर के जो आयत मुशरिकीन के बारे में नाजिल हुई है, वो आयत को क्या कर रहे हैं, मोमिनीन पर कर करके मुशरिक और बिदअती साबित कर रहे हैं। और ये आज से नहीं चला आ रहा है, सहाबा के दौर से चला आ रहा है। जैसे कि देखिए हजरत अली व मुआविया और दिगर सहाबे किराम को काफिर कहा था ना, काफिर। हजरत अली मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अम्र बिन आस और अबू मूसा अशरी को निज़ाई मामलेत में हकम और फैसल बनाया था। यानी हजरत अली और हजरत अमीर मुआविया ने हजरत अबू मूसा अशरी को किसी मामले में क्या काजी बनाया था। तो खारजी ने क्या कहा था, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, फैसल सिर्फ कौन है? अल्लाह है, हुक्म करने वाला अल्लाह है, लिहाजा ये लोग क्या है, ये हजरत अली और मुआविया क्या है, काफिर। हालांकि क्या है, ये खारजियों ने कहा था। तो अब ये हुक्म क्या है, इस पर डालेंगे? नहीं डाल सकते। तो आप जरा देखिए कि सबसे पहले क्या है, मफहूम शिर्क को समझना चाहिए, तब आप क्या है मुशरिक और ये कह सकते हैं। क्योंकि बात जगह जो आप समझा करते हैं कि उलूहियत यानी किसी को इबादत का मुस्तहिक नहीं समझते, इसीलिए हम अहले सुन्नत जो हुआ करते हैं ना, अहले सुन्नत, हम क्या है हकीकी मददगार तो अल्लाह को समझते हैं, लेकिन अल्लाह ने इनको ये भी मदद की ताकत और कुव्वत अता की है, इस बुनियाद पर हम उनको मदद की ताकत और कुव्वत अता करते हैं। आप देखिए आगे चलिए। अब ये तौहीद और शिर्क का जो मफहूम लिया है, तौहीद और शिर्क का, ये बहुत बड़े एक मुगालते में पड़े चुके हैं, बहुत बड़े दिमाग के अंदर पर्दा पड़ चुका है उनके। जैसे देखिए वो कहते हैं कि इल्म, कुदरत, इरादा वगैरह अल्लाह की सिफात है। अब ये सिफात गैरुल्लाह के लिए मानना क्या है, शिर्क है। यानी इल्म मानना, कुदरत मानना, ये अल्लाह की सिफात, इसको क्या है, गैरुल्लाह के लिए मानना क्या है, शिर्क है। अब जरा बताइए, अगर ये सिफात गैरुल्लाह के लिए मानना शिर्क होगा तो दुनिया का कोई इंसान ऐसा नहीं है जो मुशरिक नहीं हो जाएगा, हर एक इंसान मुशरिक होगा। और ये भी कहते हैं वो लोग कि गैब की बातों का इल्म अल्लाह की सिफत है। गैब की बातों का जो इल्म है ये किसकी सिफत है, अल्लाह की सिफत है। लिहाजा गैब का इल्म अंबिया के लिए साबित मानना भी क्या है, गैरुल्लाह की सिफात को, गैरुल्लाह को अल्लाह की सिफात में शरीक ठहराना है, ये भी शिर्क है। ये बहुत सारे ये मुगालते में पड़ जाते हैं। अब मैं आपको बताता चलूं कि तो ये सिफात वो लोग कहते हैं, तो असली शिर्क फी सिफात कहते किसको? शिर्क फी सिफात क्या है
اللہ تبارک و تعالی کی جیسی صفت ہے, جیسی صفت کی نوعیت ہے, اسی سیم ٹو سیم ویسی صفت ویسی نوعیت کو کسی غیر اللہ کے لیے ماننا, یہ شرک فی الصفات ہے. یہ کیا ہے؟ شرک فی الصفات. یعنی اللہ کی صفت علم ہے, تو اللہ کی صفت جو علم ہے وہ ازلی ہے, ابدی ہے, ہمیشہ سے ہے. اگر ایسے ہی کوئی آدمی کسی غیر اللہ کے لیے ویسی صفات مان رہا ہے تو یہ شرک فی الصفات ہوگا, ورنہ نہیں ہوگا. اور اس کی دلیل میں آپ کو قرآن پاک سے دے رہا ہوں. جیسا دیکھیے, اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری ایسی صفات ہیں جو اپنے لیے بھی استعمال کیا ہے اور انبیاء کے لیے بھی استعمال کیا ہے, غیر اللہ کے لیے بھی استعمال کیا ہے. جیسے تو اگر ہم ایسا نہیں بولیں گے, ایسا نہیں لائیں گے, تو پھر تمام انبیاء اور تمام اولیاء کا مشرک ہونا اور خود اللہ کا قرآن پاک میں شرک کی تعلیم دینا لازم آئے گا. اگر ایسا نہیں مانیں گے, اگر صرف اتنا ہی مان لیں گے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ علم, قدرت, غیب کا غیر اللہ کے لیے ماننا شرک ہے, تو دراصل وہ جانتے ہی نہیں. ارے غیر اللہ کے لیے ماننا شرک ہے, ہاں شرک ہے. کب شرک ہے؟ کہ جس طرح علم اللہ کو ہے, جس طرح قدرت اللہ کو ہے, جس طرح طاقت اللہ کو ہے, جس طرح غیب اللہ کو ہے, اس طریقے سے اگر غیر اللہ کو مانا جائے تب شرک ہے. لیکن اگر اللہ کے غیب کا علم جو ہے وہ ازلی ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ ہے, تو ایسا اگر ہم غیر اللہ کے لیے نہ مانیں, غیر اللہ کے لیے مان لیں, تب مشرک ہوگا. جیسے دیکھیے قرآن کریم اور احادیث کریمہ کی بہت ساری چیزیں ہیں. نمبر ایک, سب سے پہلے میں آپ کو ایک علیم, یہ علیم کیا ہے؟ یہ اللہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے, اللہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 115 میں اللہ فرماتا ہے ان اللہ واسع علیم, بے شک اللہ وسعت والا, علم والا ہے. یہ سورہ بقرہ میں. تو یہاں پر علیم کس کی صفت واقع ہوئی؟ اللہ کی. اور دیکھیے سورہ یوسف آیت نمبر 76 میں اللہ فرماتا ہے فوق کل ذی علم علیم, ہر علم والوں کے اوپر ایک علم والا ہے. تو یہاں پر علیم کی جو صفت ہے ہر صاحب علم والا. تو اب ذرا دیکھیے, علیم اللہ نے اپنے لیے بھی استعمال کیا, غیر اللہ کے لیے بھی استعمال کیا. تو اب ذرا بتاؤ یہ شرک کی تعلیم ہوئی؟ تو یہاں پر ماننا پڑے گا جو علیم ہے وہ اللہ کی صفت جو ہے ازل سے ہے, ابد تک ہے, ہمیشہ ہے, ہمیشہ رہی. اور یہاں پہ جو علیم ہے یہ حادث ہے, اللہ جب چاہے دے, جب چاہے کیا کر دے, لے لے. موت ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. دوسری دیکھیے ولی اور مولا. ولی اور مولا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مددگار. ولی کا معنی مددگار. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو صفاتی نام ہیں. اللہ تعالیٰ سورہ عمران میں ارشاد فرماتا ہے, سورہ عمران آیت نمبر 68 میں, کیا؟ واللہ ولی المومنین, اللہ مومن کا مددگار ہے. ایک سورہ آل عمران آیت نمبر 150 بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین, بل اللہ مولاکم, بلکہ اللہ تمہارا مددگار ہے اور وہ بہترین مددگار ہے. بہترین مددگار ہے, دوست ہے, بہترین مددگار ہے, دوست ہے. تو یہاں پر ولی اور مولا کس کے لیے استعمال ہوا ہے؟ اللہ کے لیے. اب آگے دیکھیے سورہ مائدہ آیت نمبر 55 میں اللہ فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا والذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون. اللہ فرماتا ہے بے شک تمہارا ولی یعنی تمہارا مددگار, تمہارا دوست اللہ ہے اور اس کے رسول, ایمان والے جو نماز قائم کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں, رکوع کرتے ہیں. تو ایک طرف اللہ نے ولی اور مولا کا استعمال اپنے لیے کیا اور دوسری طرف ولی اور مولا کا استعمال اللہ نے رسول کے لیے بھی کیا, اپنے لیے بھی کیا, عام مومنین کے لیے بھی کیا. تو ذرا بتاؤ, ایک طرف اپنے لیے, ایک طرف دوسرے کے لیے. تو اگر یہ اللہ کے علاوہ ولی, اللہ کی جو صفات ہے غیر اللہ کو ماننا شرک ہوتا, تو پھر اللہ نے قرآن میں کیا شرک کی تعلیم دی ہے؟ نہیں دی ہے. تو ماننا یہ پڑے گا کہ اللہ نے ان کو ولی کی طاقت عطا کی. اللہ کا جو ولی اور مولا ہے وہ ازلی ہے, ابدی ہے, اور یہ جو ہے غیر اللہ کا وہ ازلی و ابدی نہیں بلکہ حادث ہے. بلکہ کیا ہے؟ حادث ہے. اللہ کی طرح صفات ان کے اندر نہیں ہے. اور دیکھو ایک حدیث ہے سورہ تحریم آیت نمبر 4 میں بھی اللہ ارشاد فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحَ الْمُؤْمِنِينَ. ارے یہاں پر تو جبرائیل کو بھی مولا کہا گیا,
सालिह मोमिनीन को भी मौला कहा गया। तो मतलब, और हदीस पाक तिरमिजी शरीफ की हदीस पाक में अल्लाह तबारक व तआला बाबु मनाक़िब हजरत अली में इरशाद फरमाते हैं, मन कुन्तु मौला फअली मौला, मैं जिसका मैं मौला हूं अली भी उसका मौला है। तो यहां पर तो हजरत अली को भी मौला कहा गया। तो मतलब ये हो गया कि अल्लाह ताला ने जिन जिन चीजों को मौला, जिन जिन लोगों को मौला का लक़ब अता कर दिया वो मौला हो गया। तो अल्लाह हमेशा से मौला है, उसको किसी ने मौला अता नहीं किया। मगर ये जो नबी हैं, जिब्रील हैं, साले मोमिनीन हैं, तमाम लोग हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला इनको मौला अता किया है। तो इनका मौला अताई है, उनका मौला जाती है। और तीसरी ये एक और देखिए, समी और बसीर, सुनने वाला और देखने वाला, ये अल्लाह के दो सिफाती नाम है। देखिए सूरह मुजादला में आयत नंबर 1, इन्नल्लाह समीउन बसीर, बेशक अल्लाह सुनने वाला देखने वाला। और यही दोनों सिफात अल्लाह ने आम इंसानों के लिए भी जिक्र की है। सूरह दहर आयत नंबर 28 में, फजअल्नाहु समीयन बसीरा, हमने इंसान को सुनने वाला देखने वाला बनाया। कुरान हकीम के मुताबिक अल्लाह भी सुनने वाला देखने वाला, और कुरान ही के मुताबिक इंसान भी सुनने वाला देखने वाला। तो क्या इंसान को सुनने वाला देखने वाला मानना शिर्क है? नहीं। क्यों नहीं? इसलिए कि अल्लाह के सिफात बंदों की सिफात में बहुत बड़ा फर्क है कि अल्लाह की सिफात जाती है, बंदों की सिफात अताई है। एक और देखिए, रऊफ और रहीम, अजीज, अल्लाह के ये दो सिफाती नाम है। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफुर रहीम, बेशक अल्लाह लोगों पर क्या है? बहुत ही मेहरबान रहम फरमाने वाला है। और सूरह तौबा आयत नंबर 17 में अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह अजीजुन हकीम, बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। और सूरह तौबा आयत नंबर 128 में लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मोमिनीना रऊफुर रहीम। तो इस आयत में भी अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे नबी को रऊफुर रहीम फरमाया। तो मतलब, और नसीर जो अल्लाह ने अपने लिए इस्तेमाल किया, गैरुल्लाह के लिए इस्तेमाल किया। तो अब यहां पर बताना ये मकसद है कि हर एक सिफात, तो वहाबी लोग जो कहते हैं, देवबंदी लोग जो कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या गैरुल्लाह के लिए अल्लाह की सिफात मानना शिर्क होता, तो ये क्या है बताओ? अल्लाह ने तो खुद अपने लिए जो सिफात इस्तेमाल किए हैं, गैरुल्लाह के लिए इस्तेमाल किए हैं। तो शिर्क फिर सिफात का मतलब ये नहीं कि अल्लाह ने जिन सिफात का इस्तेमाल कर लिया अब उनको गैरुल्लाह के लिए इस्तेमाल किया जाए, ये नहीं है। बल्कि शिर्क फिर सिफात का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला को जैसी सिफात है वैसी ही बेआईनी ही गैरुल्लाह के लिए मानना, तब शिर्क होगा। और हम अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की सिफात जैसी गैरुल्लाह के लिए हम सिफात नहीं मानते हैं, लिहाजा ये शिर्क नहीं है। अब जरा देखिए, मददगार कौन है? अल्लाह है। हकीकी मददगार कौन है? अल्लाह है। अल्लाह के अलावा कोई हकीकी मददगार नहीं है। तो अगर बंदों को अल्लाह की तरह मदद के लिए पुकारना ये भी शिर्क है, जैसा कि अल्लाह फरमाता है क्या, वमा लकुम मिन दुनिल्लाहि मिन वलिय्यिन व नसीर, तुम्हारे लिए अल्लाह के मुकाबिल कोई ना मददगार है ना कोई कारसाज है। अगर ऐसा कहते तो ये आयत को लेकर देवबंदी लोग क्या कहते हैं कि गैरुल्लाह को या रसूलुल्लाह पुकारते हैं, लिहाजा अल्लाह ताला, अरे हम हकीकी मददगार अल्लाह ही है, ये जरिया है, इनको हम क्या कर रहे हैं? उसका जरिया बना करके कर रहे हैं। जैसे देखिए, अहले सुन्नत जमात का अंबिया औलिया और अल्लाह के नेक बंदों को अपना मददगार अल्लाह के मुकाबिल अल्लाह की तरह नहीं मानते, बल्कि इसी तरह का मददगार मानते हैं जिस तरह मददगार उन्हें कुरान में कहा गया है। कुरान में क्या कहा गया है मददगार? कि वो ये कि अल्लाह ने उन्हें हमारा मददगार बनाया, उन्हें हमारा हामी और कारसाज बनाया, तो वो मददगार बने। उनकी नुसरत और मदद अल्लाह के इज़्न और इरादे के बगैर हमें हासिल नहीं हो सकती। फिर भी अहले सुन्नत को वहाबी देवबंदी शिर्क के मुतरव्विर, ये कितना बड़ा जुल्म है। मतलब ये है कि हकीकी मददगार तो अल्लाह ताला है, मगर क्या है? अल्लाह तबारक व तआला जो हकीकी मददगार अता किया है, हम इनके अंदर जो सिफात मानते हैं कि अल्लाह के अंदर कैसी सिफात मानते हैं, इनके अंदर कैसी सिफात मानते हैं, तो हम बताते हैं कि अल्लाह की सिफात जो है वो अजली और अबदी है। एक दूसरा, अंबिया औलिया और अल्लाह के बंदों की सिफात फानी और हादिस है। दूसरा, अल्लाह की सिफात अल्लाह की जात के लिए वाजिब है, जात से उनका जुदा होना मुमकिन नहीं। लेकिन क्या है? अंबिया औलिया की सिफात उनकी जात के लिए वाजिब नहीं, जात से उनका जुदा होना फी नफ्से ही मुमकिन है। तीसरी चीज यह है कि अल्लाह की सिफात गैर महदूद है और अंबिया औलिया की सिफात महदूद है। और चौथी बात यह है कि अल्लाह की सिफात न आईने जात है न गैर जात है, और अंबिया औलिया की सिफात क्या है? गैर जात है। और अल्लाह की सिफात मखलूक और हादिस नहीं,
انبیاء کی صفات مخلوق اور حادث ہے. اللہ کی صفات کسی کی عطا سے نہیں, انبیاء اولیاء کی صفات اللہ کی عطا سے ہے. اگر کوئی شخص ایسا مان لیا جائے تو کوئی مشرک اور مشرک نہیں ہو سکتا. یہ تو شرک فی الصفات کی بات آپ کو معلوم ہو گئی. اب آتے ہیں شرک فی الافعال, یعنی شرک فی الافعال کیسے کرتے ہیں. ایک تو میں نے بتایا کہ پہلے شرک فی الذات, پھر شرک فی الالوہیت, پھر اس کے بعد شرک فی الصفات, اس کے بعد آج جو ہے شرک فی الافعال. یعنی شرک فی الافعال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے افعال کی طرح کسی بندے میں افعال مانے جائیں, یعنی اللہ نے جو فعل جو کام کیا ہے ویسے ہی کام بندوں میں مانے جائیں. مطلب یہ ہے مدد کرنا, مارنا, زندگی دینا, روزی دینا, عزت دینا, ذلت دینا وغیرہ اللہ کے کیا ہے خود یہ افعال ہیں. اگر کسی دوسرے کے لیے بھی اسی طریقے کے وہ افعال مانے جائیں تو کیا ہو جائیں گے, یہ شرک ہے. لیکن اگر کوئی اللہ تبارک و تعالی اگر اپنے بندوں کو یہ عطا کرتا ہے, زندگی کی طاقت عطا کرتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی کے عطا کردہ طاقت و قوت کی بنیاد پر کیا ہے اس بندے کے اندر وہ افعال کو ماننا نہ شرک ہے نہ بدعت ہے. جیسے کہ دیکھیے اللہ نے اپنے محبوب بندوں کے لیے بطور معجزہ یا کرامت کیا کرتے ہیں, مردوں کو زندگی دینا ہے نا, زندہ شخص کو غیر عادی طور پر موت کے آغوش میں دینا, روزی پہنچانا, مدد کرنا, اس طرح کے افعال ماننا یہ شرک فی الافعال نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اللہ نے انہیں عطا کیا ہے. جیسے کہ دیکھیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, قرآن پاک میں ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ قول ہے کہ میں مٹی سے پرندے کی صورت بناتا ہوں, ہے نا بھائی. قرآن کریم میں یہ ہے حضرت عیسیٰ نے کیا کہا تھا, میں مٹی سے پرندے کی صورت بناتا ہوں, اس میں پھونک مار کر کیا کرتا ہوں زندہ پرندہ بنا دیتا ہوں, زندہ پرندہ بنا, مادرزاد اندھے اور کوڑ کو شفا دیتا ہوں, مردے جلاتا ہوں. لیکن یہ سب کام اللہ کے اذن سے ہوتا ہے, خود سے نہیں ہوتا. تو اگر کوئی شخص اللہ کی اجازت سے یہ کام کر رہا ہے تو یہ کام کرنا کیا ہے اس کے لیے شرک و بدعت نہیں. لیکن کیا ہے یہ دیوبندی لوگ ڈائریکٹ یہ شرک ہے, یہ بدعت ہے. ارے غور کرو کہ کون سا شرک ہوتا ہے, کون بدعت ہوتا ہے. تو لہذا بہت سارے چیز ایسے ہیں کہ ہم تمام کو اس سے کیا کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. تو اگر ہم ایسے افعال مان رہے ہیں تو ان افعال کے ماننے کی بنیاد پر ہمیں کیا ہے ان چیزوں سے بچنا ضروری ہے. کیونکہ اگر ہم ایسے افعال کو نہ مانیں اور ان چیزوں میں شرک کرنا تو بہت عام چیز ہے, لیکن شرک کی حقیقی طور پر معلوم کرنا, شرک فی الذات کیا ہے, شرک فی الالوہیت کیا ہے, شرک فی الصفات کیا ہے اور شرک فی الافعال کیا ہے. شرک فی الافعال میں اور ایک چیز بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اگر کوئی کسی کو نبوت عطا کر کے بھیجتا ہے تو اس کے اندر طاقت ضرور عطا کرتا ہے, اور وہ طاقت معجزات ہے. اگر کسی کو ولایت عطا کرتا ہے تو اس کے اندر طاقت وہ کرامت ہے, وہ کیا ہے کرامت ہے. تو اللہ کے عطا کردہ معجزات اور کرامت کے ذریعے اگر کوئی انسان اللہ کے عطا کردہ چیزوں سے کچھ کرتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے ہی عطا کیا ہے, ورنہ کیا ہے اگر کوئی شخص اپنے سے نہیں کر سکتا. مطلب یہ ہے کہ قدرت بھی دیا ہے اللہ نے تو ان کی قدرت اللہ کی عطا سے ہے, ان جو موت دیا ہے تو ان کو موت دینا جو کیا ہے اللہ کی عطا سے ہے. اللہ تبارک و تعالی جن جن چیزوں کو جو بھی چیز عطا کر دیتا ہے اس کے عطا کرنے کی بنیاد پر وہ چیز اس کے لیے قابل اعتماد قابل توجہ ہوا کرتی ہے. اسی لیے ہم عام لوگوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ کسی کو مشرک اور شرک کہنے سے پہلے آپ پہلے شرک کی پوری مکمل مفہوم سمجھ لیں, تب انشاءاللہ آپ کو صحیح راہ اور صحیح کامیابی حاصل ہو جائے گی. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.